बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजी इटालियन उर्दू की जानब से खुश आमदेद। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लिंगुआ इटालियानो का कोर्स कर रहे हैं। आज जो एक्सरसाइज हम करेंगे उसमें हम कोशिश करेंगे जो इटालियन वर्ब्स हैं उनको समझने और पढ़ने की कोशिश करें। बुनियादी तौर पर इटालियन में 2 वर्ब्स हैं जिनकी मदद से फ़िक्रों को बनाया जाता है। फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ये ही वर्ब्स ही इस्तेमाल होंगे, लेकिन इनकी शक्ल या फॉर्म बदल जाएगी। अब जो वर्बो एसेरे है, एसेरे का मतलब क्या है? होना, यानी किसी बंदे का, किसी आदमी का मौजूद होना या उसकी कोई खासियत होना। ठीक है, वहाँ पर ये हम टेंस इस्तेमाल करते हैं। अब जुमले हम कैसे बनाएंगे वर्बो एसेरे से, तो उसको समझने के लिए हम इन निशानियों को देखते हैं कि जब हम फ़िक्रे में मैं हूँ, तुम हो, वो सब हैं, हम हैं, वो है, अली है वगैरह वगैरह इस्तेमाल करते हैं, तो फिर वर्बो एसेरे का इस्तेमाल किया जाता है। अब अगर गौर से देखें तो ये जितने भी फ़िक्रे हैं वो किसी इंसान के बारे में हैं, ज़्यादातर किसी जानदार चीज़ के बारे में इस्तेमाल किया जाता है। इस टेंस को हम चीज़ों की खसूसियात को बताने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। दूसरा टेंस देखते हैं जो कि है वर्बो अवेरे। अवेरे का मतलब रखना, किसी चीज़ की मलकियत होना, टू हैव। इसको समझने के लिए हम इसकी निशानियां भी देखते हैं कि जब फ़िक्रे के आखिर में, जब हम उर्दू बोलते हैं और फ़िक्रे के आखिर में मेरे पास है, तुम्हारे पास है, हम सब के पास हैं वगैरह वगैरह चीज़ें आ जाएं, तो फिर हम क्या करेंगे? अवेरे टेंस का इस्तेमाल करेंगे। अब हमने ये पढ़ तो लिया कि वर्बो एसेरे और वर्बो अवेरे क्या है और इनका इस्तेमाल किस तरह किया जाता है, तो इसको मज़ीद बेहतर तौर पर समझने के लिए हम वर्बो एसेरे और वर्बो अवेरे को अलग-अलग से समझ लेते हैं। जब हम एसेरे का इस्तेमाल करेंगे और अपने बारे में बात करेंगे तो हमेशा ईओ के साथ सोनो लगाएंगे। मकसद मैं हूं, जिस तरह ईओ सोनो पाकिस्तानो, ईओ सोनो मुसलमानो, ईओ सोनो इंडियानो, ईओ सोनो आल्तो, यानी कि जो भी चीज़ है, जो भी खसूसियत है वो अपने बारे में है। तो जब भी अपने बारे में कोई बात करनी हो तो ईओ सोनो, मैं हूं। अगर आपने तू के बारे में बात करनी है, तू सेई, तो फिर सेई लगाना है, तू सेई, तुम हो, तू सेई पाकिस्तानो, तुम पाकिस्तानी हो, तू सेई मुसलमानो, तुम मुसलमान हो, तू सेई आल्तो, तुम लंबे हो। या फिर जब हम इस्तेमाल करते हैं कि तू सेई ब्यांको, तुम सफ़ेद हो, तू सेई नेरो, तुम काले हो, तो आपको उम्मीद है समझ आ गई कि ईयो सोनो अपने बारे में, तू सेई तुम्हारे बारे में। जब सिंगल बंदा हो, तुम हो, तो फिर हम तू सेई का इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह जब वो हो, यानी कि वो लड़का, वो लड़की, एक बंदा हो, एक लड़की हो, तो फिर हम लुई ए, वो है। अगर तो लड़का है तो लुई है, अगर तो लड़की है तो फिर लेई है, वो है। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि वो लड़का लंबा है, लुई है आल्तो, वो लंबा है। लेकिन इसी फिक्रे को जब हम लड़की के बारे में कहेंगे तो लेई है आल्ता, वो लंबी है। तो ये जो आल्तो और आल्ता है, इसको हम मज़ीद आगे आने वाले जो चैप्टर्स हैं या एक्सरसाइजेज हैं उनमें समझेंगे। अभी हम सिर्फ ईओ सोनो, तू सेई, लुई, लेई, ए का इस्तेमाल सीख रहे हैं।
اب جب کوئی چیز سنگل آ جائے یعنی کہ صرف ایک چیز ہو، مثال کے طور پر علی کوئی نام آ گیا ہے تو پھر کیا کہیں گے؟ علی ہے آلتو، علی ہے مسلمانو، علی ہے اندیانو، علی ہے آلتو، علی ہے باسو، علی ہے نیرو. سمجھ آ گئی؟ تو یہ سمپل فکرے استعمال کریں گے. اسی طرح اگر یہ ایک لفظ استعمال کرنا پڑے کہ یہ موٹا ہے تو کویسٹو ایک گراسو، تو یہ موٹا ہے تو کویسٹو کے ساتھ بھی ہم اے کا استعمال کریں گے. اب ہم نے یہ 4 سچویشنز دیکھیں جن میں ہم نے چیک کیا کہ جب ایک بندہ ہو یا کوئی ایک چیز ہو تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ایسرے کا استعمال کریں گے اس طریقے سے. ایو ہو تو سونو لگائیں گے، تو ہو تو سیئی لگائیں گے، لوئی لئی ہو تو اے لگائیں گے، علی ہو تو اے لگائیں گے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم زیادہ بندوں کے بارے میں بات کریں گے تو کیا استعمال کرنا پڑے گا. مثال کے طور پر ہم سب ہیں، مطلب نوئی سیامو، ہم سب پاکستانی ہیں، نوئی سیامو پاکستانی. اسی طرح اگر ہم کہیں گے ہم انڈین ہیں تو نوئی سیامو اندیانی. ٹھیک ہے جی، واحد جمع کا استعمال کرنا پڑے گا. تو یہ جیسے بتایا کہ آگے انشاءاللہ ہم چیک کریں گے، مذکر مؤنث بھی پڑھیں گے اور واحد جمع بھی پڑھیں گے. تو نوئی سیامو ہم سب ہیں. اسی طرح ووئی سیتے تم سب ہو. اب تو اور ووئی میں فرق کیا ہے؟ تو سیئی ایک بندے کے لیے کہ تم ہو، ووئی سیتے تم سب ہو یعنی کہ 8 10 15 20 50 بندے بیٹھے ہیں، لڑکے لڑکیاں ہیں، اور آپ نے آ کر کہا کہ تم سب ہو، تم سب مسلمان ہو، وہی سیتے مسلمانی. یا اگر آپ کہیں کہ تم سب پاکستانی ہو تو وہی سیتے پاکستانی. کلیئر ہو گیا جی؟ اسی طرح جب ہم وہ کا استعمال کریں گے، وہ ہے، وہ تو ایک کے لیے لوئی یا لئی ہے، لیکن وہ سب ہیں تو پھر لورو کے ساتھ سونو لگانا پڑے گا. لورو سونو وہ سب ہیں. لورو سونو ریکی وہ سب امیر ہیں. لورو سونو نیری وہ سب کالے ہیں. لورو سونو پاکستانی وہ سب پاکستانی ہیں. اسی طرح جب ہم کوئی 2 ناموں کا استعمال کریں گے، علی اے عمران تو پھر سونو لگائیں گے. علی اے عمران سونو پاکستانی، علی اے عمران سونو اندیانی، علی اے عمران سونو ریکی. تو ان کو دوبارہ ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں ایسرے کو. ایو سونو میں ہوں، تو سیئی تم ہو، لوئی لئی اے وہ ہے، علی اے علی ہے، نوئی سیامو ہم سب ہیں، ووئی سیتے تم سب ہو، لورو سونو وہ سب ہیں، علی اے عمران سونو علی اور عمران ہیں. تو امید ہے آپ کو ایسرے ٹینس جو تھا ویربو ایسرے اس کی کچھ نہ کچھ سمجھ آ گئی ہوگی. اسی طرح بڑھتے ہیں اویرے ٹینس کی طرف. اویرے ٹینس جس طرح آپ کو بتایا کہ جب کوئی چیز موجود ہو ہمارے پاس، تمہارے پاس، اس کے پاس کوئی چیز موجود ہو، ملکیت ہو یا کوئی ایکسپریشن ہو، ہم نے اظہار کرنا ہو تو پھر اویرے ٹینس کا استعمال کرتے ہیں. دیکھتے ہیں، میرے پاس ہے ایو او یعنی کہ میرے پاس ہے کیا ہے؟ ایو او اونا ماکینا میرے پاس ایک کار ہے. ایو او اونا کازا میرے پاس ایک گھر ہے. ایو او جیلاتو میرے پاس آئس کریم ہے. تو جب میرے پاس ہو تو ایو او. اب یہ او کیوں ہے؟ آکا کے ساتھ او لگا ہوا ہے لیکن ہم آکا نہیں پڑھیں گے، ایچ کو ہم نہیں پڑھیں گے، یہ سائلنٹ ہے، خالی او پڑھیں گے. ایو او. تو کے ساتھ تو آئی،
Tu hai la macchina, तुम्हारे पास गाड़ी है. Tu hai soldi, तुम्हारे पास पैसे हैं. तो जब तू कहेंगे तो तू आई, io कहेंगे तो io o. इसी तरह लेई लुई के साथ जब हम इस्तेमाल करेंगे अवेरे टेंस का तो आ लगाना पड़ेगा. लेई लुई आ. लुई आ una macchina, उसके पास एक गाड़ी है. लेई आ una macchina, उस लड़की के पास एक गाड़ी है. इसी तरह अगर सिंगल नेम हो अली, आ अली के पास एक घर है. अली आ una casa, अली के पास एक गाड़ी है. अली आ una macchina. तो उम्मीद है आपको अवेरे टेंस के जो सिंगुलारे थे यानी कि वाहिद अल्फाज थे उनकी समझ आ गई होगी. यो ओ, तू आई, लुई लेई आ, अली आ. तो अब हम बढ़ते हैं जमा की तरफ, यानी कि हम सब के पास हैं. तो हम इस्तेमाल करेंगे नोई अबियामो. हमारे पास हैं या हम सब के पास है, बात एक ही है. नोई अबियामो, नोई अबियामो. ऊना काजा, हमारे पास एक घर है. नोई अबियामो सोल्दी, हमारे पास पैसे हैं. ठीक है. इसी तरह वोई अवेते, तुम सबके पास है. अगर लोरो हो तो उन सब के पास है, यानी कि बहुत सारे बंदे हैं तो इसलिए उन सब के पास है. अगर अली और इमरान के पास पैसे हैं तो अली ए इमरान आनो सोल्दी, अली और इमरान के पास पैसे हैं. तो अवेरे को रिपीट कर लेते हैं. इयो ओ, तू आई, लेई लुई आ, अली आ, नोई अबियामो, वोई अवेते, लोरो आनो, अली ए इमरान आनो. तो अब हमने पढ़ भी लिया, समझ भी लिया, लेकिन जो बात याद रखने वाली है एस्सरे और अवेरे के दरमियान वो ये है कि एस्सरे किसी इंसान के बारे में या उसकी खसूसियत के बारे में बात की जाती है. जब कोई चीज़ मौजूद हो तो फिर हम अवेरे का इस्तेमाल करेंगे. मसलन जब कोई चीज़ हमारे पास मौजूद है, मलकियत है हमारे पास, तो फिर हम अवेरे करेंगे. तो उम्मीद है आपको एस्सरे और अवेरे टेंसेस की समझ आ गई होगी. नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम इनका इस्तेमाल पढ़ेंगे और कुछ मशकें करने की कोशिश करेंगे जिससे हमको एस्सरे और अवेरे बेहतर तौर पर समझ आ जाएंगे. तो आज के लिए इतना ही. खुदा हाफ़िज़.